बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जाज़ी खान, आज एक नए व्लॉग के साथ। कलम किताब सिलसिले में हम अपनी किताब ब्लड एंड ऑयल को डिस्कस कर रहे हैं, जो ना सिर्फ एक बड़ी शख्सियत के बारे में, एक ऐसी सियासी शख्सियत के बारे में जिस रियासत के साथ पाकिस्तान के इंतहाई दरीना मजहबी और तस्वीराती सियासी ताल्लुकात कायम हैं, मुआशी ताल्लुकात मुफादात उनसे वाबस्ता हैं, बल्कि ऐसी वो शख्सियत है कि जो अपनी ज़ात में एक मुनफरिद खूबियों की हामिल भी है। और हम इसके साथ साथ बैन अवी ताल्लुकात में जो किरदार नुमायाँ होते हैं, हम उनकी बात करते हैं कि वो किरदार कैसे जो आपकी मुल्की खारजा पॉलिसी होती है, वो कैसे शख्सियात के या उनके फैसलों से मुतासर होती हैं। तमाम इन मौज़ूआत को एक किताब से समझने की कोशिश कर रहे हैं। ब्लड ऑन ऑयल, चूंकि ये किताब जो है ये एक मरकजी किरदार वली अहद सऊदी रियासत के जो शहजादा हैं मोहम्मद बिन सलमान, उनकी जिंदगी, उनके जो गुज़श्ता 5 साल जब से वो वलीअहद पहले वज़ीर दिफा थे, फिर वलीअहद मुकर्रर हुए, उनके फैसलों, उनके इक़दामात के गिर्द ये किताब जो है ये मुर्तकिज़ है, इसका महवर है वो। तो इसके वो चीदा वाक़यात जो अहम हैं, जो सबक आमूज़ हैं, जो इनकशाफ़ात से भरे हैं और जिनसे पाकिस्तान और पाकिस्तान में जो ऐसे तालिब इल्म जो सियासत में, जो मुल्की खारजा पॉलिसी में और जो स्ट्रेटेजिक यानी तस्वीराती जो इसमें हालात हों जियो पॉलिटिक्स में, उसमें इंटरेस्टेड हैं, उनके लिए बहुत सारे इसमें असबाक हैं सीखने के लिए। अब इसमें एक जो वाक़या है जो आपको बताएगा कि शहजादी की जो शख्सियत है वो डील टू डील, ट्रांजैक्शन टू ट्रांजैक्शन वो बिलीव करती है। शहजादा इस बात पर यकीन रखता है कि वो अगर एक हाथ में वो आपको पैसे पकड़ाएगा तो दूसरे हाथ में वो आपसे उसकी तवक्को करेगा कि आप उसकी तवक्कुआत पर पूरा उतरें, उसकी जो उम्मीदें आपसे वाबस्ता हैं, जो आपसे वो काम लेना चाहेगा वो उसे भी पूरा होना चाहिए। और इसका मुजाहरा देखने को मिला नवंबर 2017 को, जब ये खबर दुनिया भर में नशर हुई कि सऊदी अरब ने लेबनान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं साद हरीरी, जो एक नौजवान वज़ीर आज़म हैं, उन्हें कैद कर लिया है और उन्हें अपने मुल्क जाने से रोक लिया है। ये खबर जंगल की आग की तरह पूरी दुनिया के मीडिया में फैल गई। अब इस खबर पर आप देख लीजिए कि चौंकने वाली बात तो थी कि अगर पाकिस्तान के एक तैयारी को मलेशिया में रोक लिया जाए तो पाकिस्तान में, पूरे मुल्क में एक वबाल खड़ा हो जाता है और मुल्क की जो आवाम होती है, चूंकि वो बैन अवी जो अदालती जो निज़ाम है, कानूनी निज़ाम, उससे नावाकिफ होती है, ये उसके पस मंज़र में जो वाक़यात, जो बातें होती हैं, उससे लाइल्म होने की वजह से वो ये समझती है कि शायद किसी मुल्क ने पाकिस्तान के अससाजात पर कब्जा कर लिया है, या पाकिस्तान किसी से मरऊब हो गया है, या पाकिस्तान पर एक ऐसा वक्त आ चुका है कि पाकिस्तान अपने अससाजात की हिफाजत नहीं कर सकता और एक दोस्त मुल्क ने उसके जहाज पर कब्जा करके या उसे रोक कर पाकिस्तान के लिए वो जिल्लत और शर्मिंदगी का बाइस बना है। ये अवाम की राय हो सकती है, लेकिन बैन अवी कानून से जो आगाह हो वो फिर उसका जो पसे मंजर हो उस वाक़े का से फिर पूरी जो है वो आगाही रखते हैं और उसी पसे मंजर और उसी कॉन्टेक्स्ट में उसे देखते हैं। इसी तरह जब साद हरीरी को वहां पर सऊदी अरब में रोका गया तो ये खबर पूरी दुनिया के लिए चौंका देने वाली थी। चौंका ये कभी इससे कबल नहीं हुआ था, शायद मेरी दानिश में या मेरी मालूमात के मुताबिक, कि किसी मुल्क के सरबराह को दूसरा मुल्क वहां पर कैद कर ले। ये सफारती और बैन अवी जो कानून हैं मौजूदा, उनके तहत इस किस्म का ये वाक़या अपनी नौयत में अनोखा था। लेकिन अब इस वाक़े के पीछे जो एक पस मंजर था वो था क्या, वो इंशाल्लाह आपके सामने आज आपके साथ शेयर करूंगा। वो यूं कि शहजादी की जो फॉरेन पॉलिसी थी वो इंतहाई एग्रेसिव है। वो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान जो है वो अपनी खारजा पॉलिसी, वो उनकी एक खारजा पॉलिसी का जो इस वक्त महवर है वो इलाकाई भी आप उसे समझ सकते हैं कि वो ईरान के गिर्द है, कि ईरान का जो खतरा है, सऊदी जो इसमें मोनार्कीज हैं या अरब की जो बादशाहते हैं या उस खत्ते को जो खतरात दरपेश हैं मुखासमत की वजह से, उसे कैसे दूर किया जाए। तो 2015 में जब सदर ओबामा की हुकूमत थी, उन्होंने एक फिर न्यूक्लियर डील की ईरान के साथ, जिसे P5+1 कहा गया। P5 यानी कि सिक्योरिटी काउंसिल के जो 5 मुस्तकिल मेंबरान थे और जमा उसमें यूरोपीय यूनियन। तो इन 6 यानी 5 ममालिक और एक बड़ी जो सियासी कुव्वत है यूरोपीय यूनियन, इन्होंने मिलकर ईरान के साथ ही ये डील की कि वो यूरेनियम की जो अफजाइश होगी, अफसूदगी होगी, वो पुरअमन मकासद के लिए करेगा, उससे अपनी तवानाई की जरूरियात पूरी करेगा, लेकिन उससे वो अपना एटॉमिक जो अससाजात हैं वो उसे तामीर नहीं करेगा।
یہ معاہدہ جب طے پایا اور اس کے بدلے میں ایران کو یہ گارنٹی دی گئی کہ وہ اس پر جو معاشی تجارتی پابندیاں عائد ہیں سفارتی، وہ بتدریج کم کی جائیں گی۔ اب ایران یہ جو معاہدہ ہوا، یہ چونکہ اس معاہدے سے جو سب سے بڑا جو ایران کے جو ایٹمی اساسجات ہیں، اگر ان سے کسی کو خطرہ ہو سکتا ہے تو وہ اسرائیل یا پھر اس قسم کے دیگر ممالک جو ایران کے ابدی دشمن ہیں، یا جو جن سے ایران یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس کے دشمن ہیں۔ لیکن اس میں سعودی عرب بھی ایسی ریاست ہے کہ جو ایران کے ان عزائم سے خوف زدہ ہیں، اور یہ معاہدہ سعودی عرب کو اعتماد میں لیے بغیر کیا گیا تھا۔ سعودی اس معاہدے سے ناراض تھا اور اس نے اس خفگی کا اظہار امریکہ سے کر دیا تھا۔ صدر اوباما سے اسی دور میں سعودی کے تعلقات جو ہیں وہ اوباما ایڈمنسٹریشن سے کشیدہ ہو چکے تھے، لیکن وہ اس بات منتظر تھے کہ چونکہ یہ اوباما کا آخری سال ہے تو وہ حکومت جب ختم ہوگی تو نئی ایڈمنسٹریشن سے وہ کسی اور حتمی نتیجے تک پہنچیں گے اور اسے دباؤ میں لائیں گے کہ وہ ایران کا یہ جو ایٹامک معاہدہ ہے اسے یا تو کینسل کریں۔ نہ صرف یہ سعودیہ کا اصرار تھا یا سعودیہ کا ایک پریشر تھا، بلکہ اسرائیل اور جو یہودی لابی تھی امریکہ میں، اس کا بھی ایک پریشر تھا کہ اس معاہدے کو کینسل کیا جائے یا اس میں جو شرائط ہیں وہ کڑی کی جائیں۔ تو انہی شرائط کے ساتھ پھر جب اوباما کا دور چلا گیا، ٹرمپ آیا، تو ٹرمپ کا جو ایک نیریٹو اور اس کا جو ایک ریٹرک تھا وہ پہلے دن سے شاید مسلم دنیا کے لیے یا جو لبرل جو امیگرینٹس ہیں یا دیگر جو طبقات ہیں ان کے لیے شاید وہ ایک خوشگوار نہ ہوگا، لیکن سعودیہ کے لیے وہ ایک ایسا ٹرمپ کا پتہ ثابت ہوا کہ وہ سمجھتے تھے کہ ٹرمپ ہی وہ شخص ہے کہ جو اس معاہدے کو یا تو کینسل کر سکتا ہے یا اس میں شرائط جو ہیں وہ کڑی کر سکتا ہے۔ تو پھر ٹرمپ نے جب 2017 میں آ کر جب اس معاہدے کو کینسل کیا اور امریکہ کو اس معاہدے سے نکالنے کی بات کہی، سعودی جو بادشاہ تھی وہ اس فیصلے سے خاصی خوش دکھائی دی۔ محمد بن سلمان اس فیصلے پر خاصا فرحاں تھے، خوش تھے، شاداں تھے، اور انہوں نے جو پہلا ٹرمپ کا دورہ تھا وہ کسی بھی عالمی دنیا کا ملک میں وہ تھا سعودی عرب۔ وہ اسی وجہ سے تھا کہ وہ صدر ٹرمپ کو اعتماد میں لے سکیں اور ان سے یہ پریشرائز کروا کے وہ یہ فیصلہ لے سکیں کہ ایران کے معاہدے سے وہ خود کو امریکہ کو نکالیں اور ایران کا یہ معاہدہ جو ہے وہ کینسل کریں۔ اب ایران کا جب یہ معاہدہ ہوا تو اس 2015 کے بعد ایران کو تھوڑا سا ریلیف ملا، اس کی جو بینکنگ انڈسٹری تھی اس پر پابندیاں ہٹیں، تو اس نے پھر وقتاً جو دھیرے دھیرے اس نے جو 4 عرب ممالک عراق، لبنان، شام اور یمن، ان کے دارالخلافہ اس میں آپ صنع، بیروت، دمشق اور بغداد میں یہ 4 دارالخلافہ اس کی پراکسیز بن گئی۔ یہاں پر جو شیعہ آبادی تھی، شیعہ مکتبہ فکر کی وہ آبادی جو تھی وہ طاقتور بن گئی اور اس میں اقتدار کا حصہ بڑھ گیا اور وہ جو ایران کے مفادات تھے ان کا تحفظ ہونے لگا۔ تو کسی موقع پر یہ ایران کے وزیر خارجہ نے یہ بات بھی کہی کہ اس وقت جو 4 عرب ممالک ہیں ان میں ہمارے جو ہیں وہ نمائندے وہ ہمارے قابو میں ہیں۔ تو یہ بات یہ محسوس ہو رہی تھی عرب جو بادشاہتے ہیں ان کے سربراہان کو کہ یہ جو ایران کا بڑھتا ہوا اثر و نفوذ ہے وہ ان کی بادشاہتوں کے لیے، ان کے اقتدار کے لیے خطرہ ہے۔ تو اسی بات کو لے کر وہ یہ پھر ایران کے جو سعودیہ کی جو حکومت تھی، سعودیہ کے جو حکمران تھے وہ سمجھتے تھے کہ کسی نہ کسی طرح وہ ایران کا جو اثر ہے وہ اسے کم کریں اور ایران پر اس کا جو دباؤ ہے وہ بڑھایا جائے، اس کی پراکسیز کو کمزور کیا جائے۔ تو ہوا یوں کہ سعد حریری کے والد، اب یہ تھوڑی سی تفصیل مانگتی ہی یہ بات، کہ سعد حریری کے جو والد تھے رفیق حریری، وہ 60 کے عشرے میں جس وقت تیل کی نئی دولت نکلی تھی سعودی ریاست میں، اس وقت سعودی ریاست چونکہ اس وقت ایک انتہائی ایک پسماندہ ملک تھا، اس میں سوائے یہ حرمین شریفین کے اس وقت نہ کوئی اس میں کوئی وہ ایک غریب ملک تھا، صحرا پر مشتمل تھا، اس میں پڑھے لکھے جو افراد تھے ان کی شدید کمی تھی، ہنر مندوں کی کمی تھی۔ لیکن لبنان اس کے بعد سے ایک ایسا ملک تھا کہ جس میں چھوٹا ملک تھا لیکن اس میں پڑھے لکھے جو افراد تھے، ہنر مند، ان کی تعداد زیادہ تھی چونکہ وہ ایک کالونی رہا تھا فرانس کی، وہاں پر ادارے قائم ہو چکے تھے، یونیورسٹیز قائم تھی، تو وہاں پر لوگ پڑھے لکھے تھے، لیکن ان کا مسئلہ یہ تھا کہ ان کے پاس ذرائع نہیں تھے۔ تو لبنان جب تیل کی دولت نکلی 40 کے عشرے میں اور سعودیہ نے پھر جو دنیا بھر سے یا اور اسپیشلی عرب خطے سے جب پڑھی لکھی جو افراد کی جو تعداد تھی وہ وہاں پر ان کا رجحان بڑھا سعودیہ آنے کا، تو پھر لیبنان سے بھی ایک بڑی تعداد جو تھی وہ شہریوں کی وہ سعودیہ کا رخ کرنے لگے۔ انہی میں رفیق حریری بھی شامل تھے۔ رفیق حریری اگرچہ وہ ایک اکاؤنٹنٹ تھے لیکن وہ
तरक्की करते करते उन्होंने एक कंपनी कायम की और फिर वो सऊदीया के जो मेगा प्रोजेक्ट्स हैं उनमें शामिल होने लगे। एक वक्त आया उन्होंने फिर अपनी एक कंपनी कायम की जिसे सऊदी औजर का नाम करार दिया। सऊदी औजर ये कंपनी इस कदर बड़ी हो गई कि ये बिन लादेन ग्रुप जो है उसके मुकाबले में आ गई, यानी इसके हजारों लाखों इसके कारकुनान और ये मेगा प्रोजेक्ट्स बड़े बड़े बड़ी शाहराहें पुल या महल्लात तामीर करने लगे। और ये रफीक हरीरी चौंका एक जरखेज जहन रखते थे, तो वो समझते थे कि जब तक वो सऊदी जो हुक्मरान हैं उनके साथ जुड़े रहेंगे उनका ये दायरा कार बढ़ता जाएगा। तो फिर उन्होंने सऊदी जो बादशाह थे, शहजादे थे, उनके लिए महल्लात तामीर किए और उसके बदले में उन्हें खासे फवायद मिले, क्योंकि वहां पर जो आपको कॉन्ट्रैक्ट्स मिलते हैं वो बादशाह हों या फिर शहजादों के साथ जो हुक्मरान खानदान है उनके साथ ताल्लुकात बनाने से बनते हैं। तो उनकी जो कंपनी थी उनमें अरब उनकी जो सरमायाकारी बढ़ गई, उसके असासे बढ़ गए। और फिर ये वक्त भी आया कि वो इस कदर ताकतवर हो गए कि सदर अब्दुल्ला जो शाह अब्दुल्ला के दौर में उन्होंने कई जो अरब के जो अपने कर्जे थे वो भी मुआफ करवाए। लेकिन उसके बदले में फिर जो रफीक हरीरी का जो असर था वो फिर उन्होंने अपने मुल्क यानी लेबनान में अपनी वहां पर जाकर सरमायाकारी करना शुरू कर दी। अब ऐसे रिफाई प्रोजेक्ट्स जो शुरू किए 90 की दिहाई में कि जिससे उनका 80 और 90 की दिहाई में कि जिनसे उनका जो कद था वो बढ़ने लगा, सियासी कद भी बढ़ने लगा और बतौर एक समाजी शख्सियत भी उनका कद बढ़ने लगा। तो उसके बदले में फिर उन्होंने कोशिश सऊदी जो हुक्मरान थे उन्होंने और रफीक हरीरी ने ये सोचा कि क्यों ना वहां पर अपनी सियासी तंजीम या सियासी जो अपना करियर है उसे बढ़ाया जाए। 90 की दिहाई में वो लेबनान की मुकामी सियासत में दाखिल हुए और इसके लिए जिस कदर भी सरमाया मुहैया किया जा सकता था वो सऊदी रियासत ने किया। और सऊदीया ने एक ऐसा नुमाइंदा हो कि जो सऊदी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सके, यानी कि वो इसराइल को एंगेज कर सके या इसराइल बतौर एक वॉल जो है बॉर्डर वो वहां पर रह सके और वहां पर जो शिया आबादी है उसके साथ एक तवाज़न कायम कर सके। तो जब तक रफीक हरीरी का दौर रहा यानी कि 2005 तक वो जब तक वज़ीर आज़म रहे, उस वक्त तक लेबनान का जो झुकाव था वो उसमें ज्यादा जो असर था वो सऊदी मफादात का था और ईरान की जो वहां पर मिलिशिया है यानी कि हिजबुल्ला जो उसकी प्रॉक्सी है उसका असर कम था उस सियासत में। तो ये जो मामला चल रहे थे 2005 में जब उनकी रफीक हरीरी की एक बम धमाके के नतीजे में उनकी वफात हुई, तो फिर उनके बाद उनके बेटे साद हरीरी आए। अब इनका चूंकि इनके जो सऊदी में बहुत बड़ा कारोबार था, सऊदीया में ये मफादात भी समेटते रहे, चाहे वो जायज या नाजायज तरीके से। खास इन्होंने वहां पर बहुत बड़ी जो एक दौलत इकट्ठी कर ली थी। और ये भी कहा जाता है चूंकि मोहम्मद बिन सलमान जब जिस वक्त वो वली अहद मुकर्रर हुए तो वो शाह अब्दुल्ला के जो बेटे थे वो उन्हें इक़्तिदार और बाअसर जो ओहदे थे उनसे निकालना चाहते थे। अब रफीक हरीरी और साद हरीरी के जितने भी वो वास्ते थे, ताल्लुकात थे, वो थे शाह अब्दुल्ला के साथ, उनके बेटों के साथ। तो जैसे जैसे शाह अब्दुल्ला के साथ वो शाह अब्दुल्ला के बाद उनके बेटों को हटाया गया तो रफीक हरीरी के जो मफादात थे, उनके जो कॉन्ट्रैक्ट थे वो भी आहिस्ता आहिस्ता कम होते गए। तो इससे फिर रफीक जो साथ हरीरी थे वो ये समझते थे कि अब वो जो लेबनान के वज़ीर आज़म थे तो वो ये समझते थे कि इस तरीके से उन्हें ब्लैकमेल किया जा सकता है मोहम्मद बिन सलमान को कि अगर उनके ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं ये बहाल ना किए गए, उनकी दौलत जो उन्हें वापस ना की गई जो सऊदीया में उनके पोजीशन ली गई थी, तो वो फिर उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेंगे लेबनान में। तो इस बात पर एक कशीदगी का जो एक फिजा थी वो पैदा हो चुकी थी। रफीक हरीरी को जब साद हरीरी को 2016 और 17 के अवाइल में खबरदार किया गया कि वो हिजबुल्लाह का जो असर है उसे कम करें, उसे इक़्तिदार से अलग करें, लेकिन ये मुमकिन नहीं था। लेबनान की जो सियासत को अगर देखा जाए तो उस मुसल्लस में जिसमें हिजबुल्लाह है और सुन्नी ब्लॉक है और तीसरी जानिब जो ईसाई आबादी है, ये तीनों ब्लॉक मिलकर वहाँ की मुकामी सियासत को कायम करते हैं। उसमें हिजबुल्लाह का जो इखराज है वो वक्ती तौर पर मुमकिन नहीं था। इसमें जब साद हरीरी ने लीतो लाल से काम लेना शुरू किया तो मोहम्मद बिन सलमान इस बात पर नाराज हुए। उन्होंने फिर उनको उनके जो मुआशी मफादात थे सऊदीया में उन पर ज़्यादा लगाना शुरू कर दी और उन्हें मजबूर किया कि वो ईरान के खिलाफ बयानात दें और ईरान और इस बात पर
امریکہ کو متوجہ کریں کہ حزب اللہ جو ہے وہ ایران کے مفادات کی نگبانی کر رہی ہے اور وہ اس بات کی کا سبب بن رہی ہے کہ اسرائیل سے جو کشیدگی وہ بڑھ رہی ہے۔ تو ان معاملات کو طے کرنے کے لیے جب سعد حریری جو ہیں وہ سعودیہ گئے تو سعودیہ میں پھر محمد بن سلمان نے انہیں اس بات کا دو ٹوک پہلے تو اندیا دیا کہ وہ یا تو اپنے آپ کو الگ کریں، یہاں پر ریزائن کریں کہ وہ مزید اس جو لیبنان کی ریاست ہے جو سیاست ہے اس میں حصہ نہیں لینا چاہتے اور ایران کے خلاف وہ ایک سخت پیغام جاری کریں۔ لیکن سعد حریری نے جب اس بات کا انکار کیا اور انہوں نے یہ بات کہی کہ وہ لیبنان جا کر وہ اپنی پارلیمان میں اپنا استعفیٰ پیش کریں گے تو محمد بن سلمان یا ان کی حکومت نے پھر سعد حریری کو وہاں پر روک لیا، جس وجہ سے پھر یہ خاصا وبال اٹھا۔ اب جب انہیں روک لیا تو ایک مملکت کے سربراہ کو روک لینا یہ دنیا بھر کی جو جمہوریتیں بڑی ممالک ہیں، یورپی یونین، امریکہ، انہیں یہ خاصا ناگوار گزرا۔ یاد رکھیے کہ لیبنان جو ہے وہ کسی دور میں اپنی آزادی سے قبل 60 کی دہائی میں 40 و 50 کی دہائی میں وہ فرانس کی کالونی رہا تھا۔ تو جو اس وقت فرانس کے جو صدر تھے اب میکرون ہیں، یہ اس وقت بھی صدر تھے 2017 میں، تو انہوں نے پھر اسپیشل محمد بن سلمان کو انگیج کیا، انہیں کال کی کہ وہ سعد حریری کو رہا کریں۔ جب انہوں نے انکار کیا تو پھر رفیق حریری جو میکرون ہیں انہوں نے اسپیشل ایک ٹور کیا اور ایئرپورٹ پر جا کر وہ محمد بن سلمان سے ملے، انہیں مجبور کیا کہ وہ انہیں رہا کریں، اگر نہ کیا تو وہ پھر بدلے میں کچھ اقدامات اٹھانے پر مجبور ہوں گے۔ اب میکرون جب واپس آئے تو پھر انہوں نے ایک طریقے سے انوائٹ کیا سعد حریری کو کہ وہ پیرس آئیں اپنی فیملی سمیت، اور تاکہ اور اس لیے بھی روکا نہیں جا سکتا تھا کہ سعد حریری جو ہیں اس وقت ان کے پاس نہ صرف سعودیہ کی اور لیبنان کی شہریت ہے بلکہ ان کے پاس فرانس کی بھی شہریت ہے، تو وہ ایک فرانسیسی شہری کو وہاں پر بزور بلا کسی وجہ سے روکا نہیں جا سکتا سعودی شہر میں۔ تو اسی قانون کے تحت اور ایک سفارتی پریشر بلڈ کر کے انہیں پھر پہلے فرانس بلوایا گیا اور پھر وہاں سے انہیں لیبنان روانہ کیا گیا، جہاں پر جا کر سعد حریری نے جا کر نہ صرف اپنا استعفیٰ واپس لیا بلکہ پھر سال مزید وہ اقتدار میں رہے۔ تو یہ ایک شرمندگی اور خجالت کا ایک باعث بنا محمد بن سلمان کے لیے، لیکن اس کے لیے ایک پیغام چلا گیا دنیا بھر کی جو ایسی حکومتوں کے لیے کہ جن کے ساتھ سعودیہ کے تعلقات ہیں اور سعودیہ کے وہ دست نگر ہیں، اور یا سعودیہ کی جو مالی جو معاشی امداد ہیں جیسے پاکستان ہو گیا، کہ سعودیہ کا جو نیا حکمران ہے وہ اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ اگر آپ ان سے مالی مفادات لیں گے تو وہ آپ سے اسی طرح اپنے مفادات پورے کروانے کا نہ صرف مجبور کرے گا، وہ پابند کرے گا بلکہ پریشر ڈلوائے گا، وہ کسی بھی تمدنی، معاشی، تہذیبی وہ حوالے کا، ریفرنسز کا، تعلقات کا وہ قائل نہیں ہوگا۔ تو یہ محمد بن سلمان کا جو ایک چہرہ ہمارے سامنے آتا ہے۔ اب اس میں ایک آدھ مزید واقعہ ہے جو جمال خشوگی کا واقعہ ہے، یا ایک آدھ مزید جو واقعہ ہے وہ انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن ان واقعات سے محمد بن سلمان کی جو شخصیت ہے، اس کے جو پرتاؤ ہیں، اس کے جو پہلو ہیں وہ سامنے آتے ہیں کہ وہ ایک کس قسم کی اس کی شخصیت ہے اور اسے کیسے ڈیل کیا جا سکتا ہے یا اس سے کیسی امیدیں وابستہ ہونی چاہیے۔ آج کے لیے اتنا، کل انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، بہت شکریہ۔